हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अगेन टू माय यूट्यूब चैनल। आइए नावल के पार्ट नंबर 34 की तरफ बढ़ते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर शुरू कर दीजिएगा। ईरन ने मुस्तफ़ा के हाथों को पड़े झटका तो उसका एटीट्यूड देखता आपे से बाहर हुआ और झटके से उसे अपनी तरफ खींचा। उससे पहले कि वो कुछ कहता, गोलियां चलने की आवाज पर वो ईरन को लिए हुए एक तरफ झुका था। एमके के सिक्योरिटी गार्ड्स ने उसे फौरन कवर किया था, साथ में इन गोलियों चलाने वालों पर जवाबी कार्रवाई भी की थी। एमके अपनी गन निकालता इरम को अपने साथ लिए दूसरी तरफ से सिक्योरिटी गार्ड्स के दायरे में अपनी गाड़ी के जाना बढ़ा, जो कि बुलेट प्रूफ थी। इरम के औसान हत्या हो चुके थे। उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। उस पर यह तीसरा कातलाना हमला था। अब इरम को पक्का यकीन हो गया था कि एमके एक गैंगस्टर है। एमके ने उसे गाड़ी में बिठाते खुद गोली चलाई, एक के बाद एक, वो भी किसी माहिर निशानेबाज की तरह गोलियां चलाता इरम को हैरान कर चुका था। तभी एक गोली सीधी एमके के बाजू को चीरती हुई निकली। इरम की चीख बुलंद हुई, सर प्लीज आप गाड़ी में बैठे। उसके सिक्योरिटी गार्ड ने उसे कवर किया और गाड़ी में बिठाया। गाड़ी आगे बढ़ चुकी थी। सिक्योरिटी गाड़ी उनके हमरा थी, जबकि दो वहीं पर थे, उनका रास्ता रोके हुए। खून बहता चला जा रहा था। एमके ने अपना बाजू देखा। दर्द की शिद्दत से उसकी आंखें लाल हो रही थी। इरम, जो कि आंसू बहाती बुत बनी उसे देख रही थी, एमके का इतना खून बहता ना देख सकी। फौरन आगे बढ़कर उसका जहां पर अपना दुपट्टा रखा और खून रोकने की कोशिश की, जबकि हिचकियों से रोती वो एमके को गुस्सा दिला रही थी। रोना बंद करो, वो दर्द बर्दाश्त करते हुए सख्त लहजे में बोला। आपको गोली लगी है और आप कह रही हैं कि मैं रोऊं भी ना? इरम ने हिचकियाते हुए आंसू पहुंचते हुए कहा, गोली छू का गुजरी है और इसमें इतना रोने की जरूरत नहीं है। जिंदा हूं मैं, मरा नहीं। एमके के तलहा अल्फाज पर इरम के आंसू में मजीद रवानी आ गई थी। गाड़ी झटके से हॉस्पिटल के सामने रुकी। वो गार्ड्स को साथ सिक्योरिटी में हॉस्पिटल में दाखिल हुआ। इरम उसके साथ साथ ही आईसीयू में जाते इरम को बाहर रुकना पड़ा। वो आईसीयू के बाहर खड़ी उसको देख रही थी, जिसकी अब आंखें बंद हो रही थी, लेकिन उसकी नजरों का इर्तिकाज इरम ही थी, जो बुत बनी खड़ी उसे देख रही थी। इरम को उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट का गमन हुआ था। क्या हुआ, इतनी चुप चुप क्यों हो? वापसी पर जहां से अपने कस्बा को बहुत ही चुप चुप पाया तो पूछ लिया। नहीं, बस ऐसे ही। आपने आज मेरे लिए बहुत कुछ किया मिस्टर जहां, थैंक यू सो मच। कस्बा सब सोचने झटकती हुई उसके जानब मुड़ी, जो कि गाड़ी ड्राइव कर रहा था। उसके बाद बात धीमा से मुस्कुराया। आज उसे उसके बाबा की कब्र पर लेकर जाकर, जहां से उसके सारे गिले शिकवे दूर कर दिए थे। उसकी आंखों से आंसू बहे तो उसने रूह विंडो की जानब का लिया। आंसू क्यों है ये? जहां ने एक हाथ से स्ट्रिंग को थामे और दूसरे हाथ से कस्बा का हाथ थामा। बस ऐसे ही बाबा की याद आ गई। कस्बा फिर से रोते हुए मुस्कुरा दी थी और जहां बस को देखता रह गया। शहर का रास्ता खत्म हो चुका था। अब गांव की हदूद में दाखिल हो चुके थे। तब भी सामने सड़क के बीचों बीच रास्ता रोके खड़ी गाड़ी को देखता, जहां से को गाड़ी रोकनी पड़ी। कस्बा ने भी हैरानगी से देखा। गाड़ी को भी जहां से पहचान गया था और गाड़ी में मौजूद शख्स को भी। कस्बा, गाड़ी में हिलाना, नीचे मत उतरना, ओके? साथी से कहते उसे नजरों ही नजर में वार्न करता ना बुला था और खुद न डांट रोकर गाड़ी का दरवाजा खोलते नीचे उतरा था, क्योंकि वो जानता था कि उसके सिक्योरिटी गार्ड्स उसके इर्द गिर्द ही हैं। गांव उसका था और उस गांव का सरदार था। उसे किस बात का डर था, लेकिन सामने वाला किस कदर घटिया हो सकता था, शायद ये जहां से नहीं जानता था। रास्ता क्यों रोका? उसके करीब आमने सामने जाते शेर की तरह दौड़ते हुए जहां सेब ने पूछा। एक पल को इब्रार चौधरी से टपटा गया, लेकिन अगले ही लम्हे इतमाद बहाल करता जहां सेब के मुकाबले खड़ा होता। जो लड़की इस वक्त तुम्हारे साथ है ना, उसके मामू ने मेरे फुफ्फो को मारा है और बदले में ये हमारी थी। तुमने भी सरदारी का नाजायज फायदा उठाते हुए इस लड़की को अपने नकाब में लिया, जबकि ये हमारे हिस्से में आती थी। अबरार बड़े जोश से जहांजेब को सारा किस्सा सुना था और जहांजेब ने बामुश्किल अपनी मुठ्ठियां बीचते खुद पर जब्त किया था। अभी तक उसने अबरार पर हाथ नहीं उठाया था। वो नहीं चाहता था कि किसी किस्म की कोई भी बदमजगी हो, लेकिन उसकी इंतहाई घटिया बातों पर जहांजेब का दिमाग घुमा था। खैर, जो होना था हो गया। सभी ने उस फैसले को कबूल किया। कोई कुछ नहीं बोला, क्योंकि सामने गांव का चौधरी था, सरपंच था, तो कैसे कोई कुछ कहता। पर अब और नहीं। अबरार आहिस्ता आहिस्ता असल मुद्दे पर आ था और यही तो जहांजेब जानना चाहता था कि अचानक से अब्रार को किस कीड़े ने काटा है, जो वो अकेले ही जहांजेब के सामने आन खड़ा हुआ था। इतनी हिम्मत कैसी आ गई उसमें? सवालिया और कात नजर से अब्रार को देखा, जो अब अपनी गाड़ी के जाने बढ़ता एक फाइल निकाल लाया था। ये लो, उस पर साइन करो। जहांजेब की जानब बढ़ाई और जहांजेब बिना फाइल देखी सारी बात समझ गया था। वो गांव के साथ जुड़ी उनकी जमीन के कागजात थे, जो विरासत में जहांजेब के हिस्से में आई थी। और चौधरी विरासत उसके बेटे इब्रार चौधरी की उस पर शुरू से नजर थी, और आज वो वक्त आ गया था कि चूहा बल से बाहर निकल आया था। उन पर साइन करो और सब कुछ ठीक कर लो, वरना सब कुछ खो दोगे। डके चुपे अल्फाज में बड़ा ने जहांसेब को धमकी दी थी, और यही वो गलती कर बैठा। आप यूं मुझे जबरदस्ती
قید کر کے نہیں رہ سکتی۔ تسلیم بیگم کے دروازہ کھولتے بینا غصے سے لال پیلی ہوتی اونچی آواز میں بڑھ کے تھی، تمہاری اندر کی شرم و حیا مر گئی، طلاق لے کر آئی ہو تو عدت میں ہو تم، سمجھی تم عدت کو؟ تسلیم بیگم بھی غصے سے لابیجتی ہوئی بولتی، طلاق ہونی تھی ہو گئی، اور اب کیا میں اپنے گھر میں نظر بند ہو جاؤں؟ طلاق ہوں، عورت ہوں اس لیے، اور مرد کے لیے کچھ نہیں، سب کچھ عورت ہی۔ چٹاخ ایک تھپڑ پھر سے بینا کے گال پر پڑا تھا۔ وہ گال پہ ہاتھ رکھ کے تسلیم بیگم کو دیکھنے لگی۔ آج تک شیخ گلفراز اور بانو بیگم نے اس پر انگلی تک نہ اٹھائی تھی، جبکہ اس کی سگی ماں نے اس پر کل سے اب تک 2 بار ہاتھ اٹھایا تھا۔ تم جیسی گھٹیا اولاد سے بہتر تھا مجھے اولاد ہی نہ ہوتی جس کے لیے صرف اپنی ذات میں نہیں رہتی ہے، یہاں تک کہ ایسی بکواس اور واہیات باتیں کر کے مجھے میری نظروں میں گرا رہی ہو۔ اسلام میں عورت کی طلاق کے بعد عدت ہے جسے تم پورا کرو گی ہر حال میں۔ تسلیم بیگم مضبوط لہجے میں کہتے ہوئے غصے سے اس کے بازو پکڑے ہوئے واپس کمرے کے جانب بڑھے۔ آپ چھوڑے مجھے عدت کرنا ہوگی تو باپ زندہ ہے میرا، وہاں جا کر کرو گی، اس گھر میں نہیں، بینا نے تنفر سے کہا تو تسلیم بیگم نے افسوس سے نفی میں سائل لایا۔ تم یہی رہوگی اپنی عدت تک، بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اور اگر بہت تکلیف ہو رہی ہے نا سب سے تو یہ سب طلاق لینے سے پہلے سوچنا تھا۔ میں گلفراز بھائی یا بانو بابی کی طرح نہیں ہوں کہ تمہاری غلطیوں پر پردہ ڈال کر تمہیں کھلی چھوٹ دے دو۔ میں تسلیم احتر ہوں، اپنے اصولوں کی جنگ میں اپنا سب کچھ ہار گئی تو تم کیا چیز ہو؟ انہوں نے اسے بستر کی جانب دھکا دیا تو وہ غصے سے انہیں دیکھنے لگی۔ جانتی ہوں آپ کو اپنا گھر تو آپ بسا نہیں سکی اور مجھے تانے دے رہی ہیں۔ بینا نے انتہائی گری ہوئی بات کی تھی۔ تسلیم بیگم اس کی اتنی خودسری پر اس کو دیتی رہ گئے تھے۔ لیکن کسی بھول میں مت رہیے گا، میں آپ ہی کی بیٹی ہوں، دوسری شادی کروں گی، ٹھیک ویسے ہی جیسے آپ نے کی اپنی بہن کے شوہر کے ساتھ۔ اس کے مرنے کے بعد میں بھی ویٹ کروں گی۔ بینا ایک ایک لفظ چباک چباک کر بولتی تسلیم بیگم کو انگاروں پر گھسیٹ گئی۔ ڈونٹ وری ہی ول بی آل رائٹ، ڈاکٹر نے ایرم کے روئے روئے چہرے کو دیکھتے ہوئے نرمی سے کہا۔ میں ان سے مل سکتی ہوں؟ ایرم نے دل میں شکر ادا کرتے ہوئے بے چینی سے پوچھا۔ یس مل لیں، ویسے بھی وہ بہت بہادر ہے اور آپ سے ملنے کو کہا ہے انہوں نے، ڈاکٹر کہتے ہوئے آگے بڑھ گیا تھا، جبکہ ایرم اپنے آنسو پہنچتے ہوئے ICU میں داخل ہوئی تھی۔ ابھی اسے وارڈ میں شفٹ نہیں کیا گیا تھا، لیکن وہ اپنے نام کا ایک تھا جو چاہے کر گزرتا تھا۔ وہاں پر کیوں کھڑی ہو، یہاں آؤ، اسے دروازے میں استعدا دیکھ کر MK نے پاس بلایا۔ وہ دھیمے دھیمے قدموں سے چلتی اس کے پاس آئی، اس کی شرٹ ابھی بھی خون سے بڑی ہوئی تھی۔ ایرم کو اس کے چہرے پر درد کے آثار ڈھونڈنے سے بھی نہ ملے۔ کیا اسے واقعی میں گولی لگی تھی؟ اس کے بازو کو دیکھتی سوچ رہی تھی۔ قریب آؤ، اگلا حکم جاری ہوا۔ وہ نیم دراز ہو کر یکٹا ایرم کو دیکھے جا رہا تھا۔ ایرم سے قریب جاتے کھڑی ہوئی تو MK نے اسے خاص سے کھینچتے اپنے قریب بٹھایا۔ کس کی اجازت سے گھر سے قدم باہر نکالا؟ وہ ابھی تک یہ بات نہیں بولا تھا۔ مجھے کہیں بھی آنے جانے کے لیے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، ایرم نے بھی اس کی آنکھوں میں اپنی آنکھیں کاٹتے غصے سے کہا۔ فارم ہاؤس کیا کرنے جا رہی تھی؟ اس کے اگلے سوال پر ایرم نے لب پیچھے۔ ظاہر بات ہے آپ سے ملنے، وہ ترن کر بولے۔ کیوں؟ رات کے بعد ایسی کون سی تشنی باقی رہ گئی تھی جو ملنے آ رہی تھی؟ اس کی زمینی بات پر سخت لہجے میں سنتی ایرم کا جی چاہا اس کا یا اپنا سر پھاڑ دے۔ گھر آئیں گے نا تو بتاؤں گی کیا کمی رہ گئی تھی، وہ بھی بنا ڈرے جھجکے اس کے انداز میں بولتے اٹھنے لگے کہ MK نے اس کے بالوں سے پکڑتے ہوئے اسے خود سے قریب کیا۔ اس کے چہرے کے نئے نقش کو بہت ہی قریب سے دیکھتے ماتھے کے بل کم ہوئے تھے۔ میرا کوئی ارادہ نہیں ہے گھر آنے کا، بلکہ کچھ دن یہیں ہاسپٹل میں رہوں گا، اچھے سے خیال رکھیں گے یہاں کی ڈاکٹرز اور نرسز۔ لاپرواہی والے انداز میں کہتا وہ ایرم کو چھوڑتا اب پیچھے تکیے کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا تھا۔ تھوڑی دیر میں ہی اس کے شیانہ شان وارڈ میں سے شفٹ کرنا تھا، اس لیے اب وہ مطمئن یہیں پر ہاسپٹل میں کچھ دن رہنے کا پلان کر چکا تھا۔ اس بات سے ایرم کو سخت جھنجھلاہٹ ہوئی۔ آپ گھر چل رہے ہیں مسٹر MK، یہاں ہاسپٹل میں رکنے کا کوئی بھی جواز نہیں ہے، آپ ٹھیک ہے؟ ایرم نے پاس کھڑے ہوئے ایک ایک لفظ چبا چبا کر کہا۔ لیکن مجھے تھوڑا سکون چاہیے، اس لیے یہیں ٹھیک ہوں، تم جاننا چاہتی ہو تو جا سکتی ہو، ڈرائیور اور سیکورٹی گارڈز کے ہمراہ۔ MK کے لاتعلقی والے انداز پر ایرم کا دل رونے لگا۔ بنا کچھ بھی کہ وہ باہر نکلی، لیکن اس کا ارادہ قطعی گھر جانے کا نہ تھا، وہ MK کو ساتھ لے کر جائے گی، ایسا اس نے دل ہی دل میں پکا تہیہ کر لیا تھا۔ ایک زوردار پنچ ابرار کے چپا پڑا تھا، وہ لڑکھڑا کر اپنی گاڑی پر گرا تھا اور پلٹ کر جہانزیب کو دیکھا۔ ابرار کو اپنا جبرا دکھتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ لڑکی میری بیوی ہے، چودھری جہانزیب کی عزت، آئندہ ذکر بھی کیا تو سوچ سمجھ کر کرنا، گھراتے ہوئے کہا اور 2 قدم اس کے جانب بڑھا کر ابرار ڈر کر 2 قدم پیچھے ہوا۔ اس کے ہاتھ سے فائل اچٹتے ہوئے اسے پھاڑ کر اس کے منہ پر دے ماری۔ ابرار نے دانت کچھ کچائے۔ تم تو کیا کوئی بھی زمین کو مجھ سے چھین نہیں سکتا، ایری چوٹی کا زور لگا کر دیکھ لو، منہ کی ہی کھاؤ گے۔ جہانزیب جس قدر تیش و غصے سے بولا تھا، ابرار دوبارہ کچھ بول ہی نہ پایا۔ جہانزیب پلٹا تھا
तुम बहुत ही गलत कर रहे हो। चौधरी जहांसेब बहुत ही पछताओगे। अबरार ने धमकी दी कि जहांसेब फिर से पलटा, और अब अगर तुम दोबारा मेरे रास्ते में आए तो तुम्हें पछताने का मौका भी नहीं दूंगा। उसकी आंखों में छुपी वाजिया वार्निंग को समझता हुआ अबरार खामोश ही रहा। अपनी गाड़ी में वापस आकर बैठता, वो गाड़ी स्टार्ट करता। एक तरफ से आगे की तरफ बढ़ चुका था, जबकि अबरार ने गुस्से से अपनी गाड़ी के बोनट पर मुक्का मारा था और गाड़ी में बैठते किसी को कॉल की। बेटा, खुशी हुई कि आज तुम अपनी अम्मी से मिली। वापस हवेली आते वक्त ज़ारा बेगम के पास काफी वक्त गुजारती, वो बहुत ही खुश और मुतमईन थी। इस दौरान बिल्ला ने कमरे के बाहर कोई 4 चक्कर लगाए थे। वह जले पैर की बिल्ली की तरह पूरे घर में फिर रही थी। अभी भी कस्बा को अपने कमरे में जाने का इरादा न था। इस बात का फायदा उठाते वो कस्बा के रूम के जाना पड़े। नाप पर हाथ रखकर घुमाया तो दरवाजा खुलता चला गया। पूरे कमरे को हसरत से देखती वो कमरे के बीचों बीच आन खड़ी थी। बाथरूम से पानी गिरने की आवाज आ रही थी। इतनी रात को वो यहाँ पर मौजूद रंग में बंग डालने ही आए थे। बाथरूम का दरवाजा खुला, जहां से बालों को तोले से रगड़ता बाहर आया। तुम किस वक्त आई? बिल्ला की पीठ देखता वो बेध्यानी में उसकी जन्म आया। वो वैसी दिल की धड़कन को संभालती खड़ी रही और जहां से उसे कमर से थामा, उसके पीछे से सीने से लगाया। लेकिन अगले ही पल उसे ये एहसास हुआ कि वो कुछ गलत कर गया। उससे पहले कि वो पीछे होता, दरवाजा खुला और कस्बा अंदर दाल हुई। बेला आंखें नीचे खड़ी थी, जहां से नफी में साह हिलाता पीछे हटा और झटके से बेला का रूह अपने जन्म किया, जिसने धीरे से आंखें खोली, जबकि कस्बा दरवाजे में ही साकत खड़ी रह गए थे। तुम तुम यहाँ क्या कर रही हो? जहांजेब ने गुस्से से पूछा और बेला के चेहरे पर एक मुस्कान सजी। बीवी हूँ तुम्हारी, तुम मुझे छूने का हक रखते हो। यकीन मानो जहांजेब, तुमने छुआ तो ऐसा महसूस हुआ जैसे मैं हवाओं में उड़ रही हूँ। तुमने मुझे छू कर मुझे मोतबर कर दिया। बेला ने जहांजेब के चेहरे को छूना चाहा कि एकदम बीच में कस्बा आन खड़ी हुई। उसका हाथ वहीं पर रह गया। माथे पर 2 बल डाले और कस्बा के चेहरे पर इंतहा का गुस्सा था। उसने दोनों हाथों से उसे पीछे की तरफ दिखा दिया और जरा का जरा लड़खड़ाई। कहा था कि मेरे शोर से दूर रहना, लेकिन तुम्हें एक बार की कही भी बात समझ नहीं आती। कस्बा की आवाज गुस्से से ऊंची हो गई थी। जहांजेब अपनी शेरनी को यूं दारते देखते हैदर से आंखें खोले रह गया था। बोलो मत जहांजेब, मेरा भी शोर है। जितना हक तुम्हारा है उतना ही मेरा भी है। बिल्ला भी लड़ने मरने को तैयार हो गई और कस्बा ने पलटकर एक दुखती हुई निगाह से जहांजेब को देखा। जहांजेब बस यकटक उसे देख रहा था। मेरे शोर पर सिर्फ मेरा हक है, समझी तुम? निकलो मेरे कमरे से। कस्बा ने उसे फिर से पुश किया था। कस्बा, ज्यादा अतराओ मत, वो वक्त दूर नहीं है जब मैं भी जहांजेब की इतनी ही करीब होंगी जितनी तुम हो, और जब सबको ये पता चलेगा कि मैं जहांजेब के बच्चे की मां बनने वाली हूँ, मेरा रुतबा खुद ब खुद तुमसे ऊंचा हो जाएगा, याद रखना। धक्के खाते हुए भी बिल्ला की चलती जुबान ना रुकी थी और कस्बा ने उसे बाजू से खींच कर अपने मद्दे मुकाबिल किया। पहले साबित तो करो कि ये बच्चा मिस्टर जहां का है, उसके बाद बात करेंगे। कहते साथ उसे दिक्कत देकर कमरे का दरवाजा दार से बंद करती। वो गहरे सांस लेती, खुद के गुस्से को काबू कर रही थी। जहाजेब ने अपना माथा मसला और एक नजर कस्बा को देखा, जो गहरे सांस खारिज करती। उसे करीब होते हुए उसे बागौर देखा। कस्बा उसे छूना चाहा और कस्बा ने गुस्से से उसका हाथ पर झटका। हाथ के इशारे से जहाजेब को दूर रहने का बोलती, वो अपने आंसू जब्त करते हुए कब्र की जानब बढ़े। उसका इस तरह से हाथ झटना जहांजेब को बुरी तरह से चुभा था। उससे पहले कि उसे दूर होती, जहांजेब ने खींच कर उसे खुद से करीब किया था। कस्बा का चेहरा खतरनाक हद तक सुर हो रहा था, आंखें भी शदीद लाल हुई थी। क्यों झटका मेरा हाथ? सर्द अंदाज में वो पूछता, वो कस्बा को मजीद दुखी कर रहा था। बेबसी से अपने लबों को काटती, वो बुरी तरह से उन्हें जामी करती। जहांजेब ने उसके होंठों को आजाद करवाया, उसका चेहरा जकड़ते हुए अपने सामने किया। कस्बा के दिल की धड़कन बढ़ती, लेकिन गुस्सा होंश कायम था। सांसों का तलातम अलग बरपा था। आज तो हिम्मत की मुझे खुद से दूर झटकने की। आइंदा अगर ये हरकत दोबारा की तो जान ले लूंगा तुम्हारी। कस्बा उसके लफ्सों पर उसे देखते हुए आंसू जब्त करने के बावजूद बहा गए। जहांजेब उसके आंसू देखता नरम पड़ा। उसके गाल पर आए हुए आंसू को लबों से चूमते हुए उसके लबों पर भी मोहब्बत भरी कफल लगाए। कस्बा गहरा सांस लेती आंखें मीच गई, लेकिन इस बार हिम्मत ना हुई जहांजेब को रोकने की। उसके माथे के साथ माथा जोड़े वो भी आंखें मीच गया। कस्बा जहांजेब चौधरी, आज पहली बार उसने कस्बा के नाम के साथ अपना नाम जोड़ा था। कस्बा ने आंखें खोले उसको देखा। जहांजेब, सिर्फ तुम्हारा है, क्या भरोसा नहीं है मुझ पर? बिना कस्बा के कुछ भी कहे वो उसकी नजरों का मफहूम समझ गया था। आपने उसे छुआ, जो बात कस्बा को तकलीफ देती वो लबों पर आ गई। फौरन पीछे भी हटा था। दो बदर जवाब आया, वो आपके नकाम में है। अगला शिकवा लबों पर आता दिल के कई टुकड़े कर गया। जहांजेब ने उसका माथा शिद्दत से चूमा। मेरे नकाम में सिर्फ कस्बा जहांजेब चौधरी है और कोई नहीं। जहांजेब के लफ्जों पर वो बुरी तरह से चौंकते हुए उसे रोक कर देखने लगे थे। उसे लगा उसे अपने समात पर वहम हुआ है, लेकिन जहांजेब की आंखों में लिखी सच्चाई से वो नजरें न फेर सके। 2 दिन से मुस्तफा ने हॉस्पिटल में डेरा जमाया हुआ था।
ایسے میں ایک نرس ملیشیا مکمل اس کے لیے ہائر کی گئی تھی جو اپنی ڈیوٹی کچھ زیادہ ہی ایماندار سے نبھاتی، بار بار کے ایم کے قریب آنے کی کوشش کرتی اور جب بھی وہ چیک اپ کے لیے آتی ایرم موت کا فرشتہ بن کر اس کے سر پر کھڑی ہو جاتی، جبکہ ایم کے اسے مکمل انداز کرتا ہوا نرس کو ساری اٹینشن دیتا، جس پر ایرم سخت چڑچڑی ہو گئے تھے۔ مسٹر وجاہت خان اسے ملنے آئے، منتیں کی گھر چلو، لیکن اس کی ضد وہیں پر رہی، وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ لبنہ بیگم اور اندلی بھی اسے ملنے آئی تھی، لیکن وہ ان کو بھی گھر لے جانے کی بات پر منع کر چکا تھا۔ وہ ہاسپٹل میں کیوں تھا کوئی نہیں جانتا تھا، وہ چاہتا تو اپنے فارم ہاؤس یا اپارٹمنٹ میں جا سکتا تھا، لیکن وہ نہیں چاہ رہا تھا، اور اس سامنے ایرم کی جان سولی پر اٹکی ہوئی تھی، وہ اس کو مسلسل اگنور کیے ہوئے تھا، جبکہ ایرم خود اس سے ناراض تھی۔ اب دونوں میں پہل کرنے کو کوئی بھی راضی نہ تھا، دونوں ہی اپنی اپنی انا کا پرچم بلند کیے ہوئے تھے۔ ایرم وہیں ایک چیئر پر بیٹھی سو رہی تھی کہ کھٹکے کی آواز پر اس کی آنکھ کھلی، سامنے کا منظر دیکھ کر اس کا دماغ بھٹا سے گھما۔ نرس ملیشیا اس وقت سیب کاٹ کر ایم کے کو کھلا رہے تھے اور ایم کے بہت ہی مسکرا کر اسے وہ سیب کا بیٹ منہ میں لیے کھا رہا تھا۔ فوراً سے اٹھ کر اسے نرس کے پاس آئی، اسے پلیٹ چھین لی، اسے خون ہوا نظر سے دیکھا۔ اگر اپنی جان کی خیر چاہتی ہو تو 1 منٹ سے پہلے یہاں سے چلے جاؤ، انتہائی رکھائی کے ساتھ کہتے ہوئے۔ اس وقت نرس کو بھی ڈرا گئی تھی اور نرس خاموشی سے وہاں سے اٹھ کر باہر نکلی۔ ایرم نے ایم کے کی طرف دیکھا نہ تھا، سیب کی طرف دیکھتی ایک بیٹ اٹھا کر اس کے منہ کی طرف بڑھایا۔ بس اور نہیں کھانا مجھے، ایم کے نے روح پھیر لیا تھا۔ یہی ایرم کی بات ہوئی تھی اور پلیٹ ایک طرف دھیرے سے رکھتی، وہ آنسو ضبط کرتی پیچھے ہوتی، روح موڑ گئی تھی۔ اب اس کی برداشت جواب دے گئی تھی۔ آپ جیت گئے مسٹر ایم کے، میں ہار گئی، ایرم ہچکیوں سے روتے ہوئے بولی، لیکن ایم کے کی جنم نہ دیکھا، اس کی طرف دیکھ ہی نہیں سکتی تھی۔ ایم کے نے اس کی پوچھ دیکھی، آپ واقعی بہت ضدی ہیں، میں ہار گئی آپ کی ضد کے آگے، آپ کو آپ کی آزادی، آپ کی زندگی مبارک ہو، وہ دکھتے دل کے ساتھ کہتی جا رہی تھی، اور ایم کے اپنی جگہ سے اٹھتا اس کے پیچھے جا کھڑا ہوا تھا، وہ سر جھکائے روئے جا رہی تھی، وہ ٹوٹ گئی تھی۔ ایم کے اسے اس بات سزا دے رہا تھا جو وہ گھر سے بنا اس کی اجازت کے نکلی تھی۔ وہ پل سوچتا تو ایک نئے سرے سے غصہ اون کر آتا کہ اگر وہ وقت پر نہ پہنچ پاتا تو، لیکن اب بات بڑھ رہی تھی، وہ دیکھ رہا تھا 3 دن سے وہ لگاتار اس کے ساتھ ہاسپٹل میں تھی، اس کا خیال رکھ رہی تھی، بنا اپنی پرواہ کیے، بنا ماتھے پر شکن لائے اس کی کیئر کر تھی، اور وہ مسلسل اسے اگنور کیا جا رہا تھا۔ اچانک سے ملیشیا روم میں آئی جبکہ ایرم کرسی پر بیٹھے بیٹھے سو گئے تھے، اور ملیشیا نے اس کے سونے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایم کے قریب ہونا چاہا۔ زوردار کھٹکے کی آواز کرتا ایم کے ایرم کو نیند سے بیدار کر گیا تھا۔ ایرم کا تیش میں آنا ایم کے کو سکون دے گیا تھا، لیکن اب اس کے آنسو ایم کے کو تکلیف دے رہے تھے۔ اپنے آنسو پہنچتے بنا مزید کچھ بولے وہ آگے بڑھی کہ ایم کے نے اس کی کلائی تھامے اپنی طرف کھینچا۔ وہ اس اچانک افطار کے لیے تیار نہ تھی، وہ سیدھی ایم کے سینے سے جا لگی۔ بس اتنی سی ہمت تھی، باتیں اتنی بڑی بڑی، اور صرف 3 دن میں ہی ہار گئے۔ ایم کے کا آنچ دیتا ہوا دھیما لہجہ ایرم کے دل کے دھڑکنوں میں ارتشا پیدا کر گیا۔ سر اٹھا کر روئی ہوئی آنکھوں سے ایم کے کو دیکھا۔ سر برداشت ہو جاتا ہے، لیکن محبت میں شراکت داری برداشت نہیں ہوتی۔ صاف اور واضح لفظوں میں اظہار محبت کرتی وہ ایم کے کو آسمان پر بٹھا گئے تھے۔ ایم کے شدت سے اس کے لبوں پر جھکا، اس کا شدت بڑا ہوا لمس محسوس کرتی وہ جی جان سے لگ رہی تھی، لیکن ایم کے کو خود سے جھٹک نہ سکے۔ وہ اس کے دل کا مالک بننا بیٹھا تھا، اس کا اب کچھ تھا، بھلے اس نے دھوکے سے پیپر میرج کی تھی، لیکن وہ اسے دل سے چاہنے لگی تھی اور اس رشتے کو نبھانا چاہتے تھے۔ بہت ہی بڑی پاگل ہو تم، اسے اپنے سینے میں بیچتا وہ خود بھی پرسکون ہوا تھا اور اسے بھی سکون بخشا تھا۔ ایرم نے آنکھیں موتے ہوئے ایم کے گرد باہوں کا حصار بنایا۔ آپ بہت ہی برے ہیں، دھیمے سے منہ بناتے ہوئے بولی۔ جیسا بھی ہوں اب تمہارا ہوں، ایم کے مسکراہٹ دباتا ہوا بولا۔ اتنے میں وہ نرس واپس آئی۔ سر، آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے؟ ان دونوں ایک دوسرے کے گلے لگا دیکھ کر ملیشیا کے باقی کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے تھے۔ ایرم نے گھڑ کر ایم کے کو دیکھا جس نے بامشکل اپنی مسکراہٹ دکھائی۔ مجھے جس کی ضرورت تھی وہ مل گئی ہے، اب تم جا سکتی ہو۔ بنا اس نرس کی جنم دیتے ایم کے نے اسے سخت لہجے میں کہا، لیکن نظریں ہونس اپنی بیوی پر ٹکی ہوئے تھے۔ وہ نرس شرمندہ ہوتی بھی وہاں سے چلی گئی تھی۔ اب اگر کسی بھی لڑکی کے قریب ہوئے تو جان لے لوں گی آپ کی۔ آؤج، کیا کر رہی ہو یار، ابھی زام تازہ ہے، ایرم نے بولتے ہوئے اس کے کاندھے پر ہاتھوں سے وار کیا جو کہ سیدھا اس کے کاندھے کے زام پر جا لگا۔ زیادہ ڈرامے نہ کریں، ایرم نے واپس اس کے سینے میں منہ چھپایا تھا تو وہ بھی اس کے بالوں میں چہرہ چھپائے اسے اپنے سینے میں محبت سے سمیٹ کیا۔